नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सीधी बात के ताज़ा तरीन आज की बात ख़ास बात में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन गिरामी, मैं अंसार अज़ीज़ नदवी इस वक्त दिन भर से आई हुई कुछ अहम तरीन ख़बरों की तफसीलात लेकर आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हूँ। तफसीलात में जाने से पहले आप लोगों से जो दरख्वास्त होती है उस पर तवज्जो करने की अपील करूँगा। आइए पहली ख़बर की जानिब बढ़ते हैं। इलाहाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस यशवंत वर्मा की तरफ से दाखिल अर्जी मामले पर सुप्रीम कोर्ट में समाअत पूरी हो चुकी है। जस्टिस दीपांकर दत्ता और ये मसीह की बेंच ने अपना फ़ैसला महफूज रख लिया है। गुज़िश्ता समाअत के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने इस अर्ज़ी पर सवाल उठाए थे। जस्टिस वर्मा की अर्ज़ी में सुप्रीम कोर्ट की अबूरी जाँच कमेटी की रिपोर्ट को चैलेंज पेश किया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने बुध 30 जुलाई को तमिलनाडु के साबिक वज़ीर वी सेंथिल बालाजी से मुतालिक केस रिफॉर्म स्कीम मामले में समाअत करते हुए तमिलनाडु हुकूमत को फटकार लगाई है। जस्टिस सूर्यकांत और जस्टिस जोए मालिया बागची की बेंच ने साबिक वज़ीर से मुतालिका मामले में रियासत से तमाम 2000 मुल्ज़िमान और 500 गवाहों की फहरिस्त तलब की है। मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम के कैंपस में दुनिया के सबसे अमीर क्रिकेट बोर्ड BCCI का दफ्तर है। इसी दफ्तर से लाखों रुपए का सामान चोरी हो गया है। एक शख्स को इस मामले में पकड़ा गया है जो दफ्तर की सिक्योरिटी टीम में शामिल बताया जाता है। BCCI को इस चोरी की इत्तला तब हुई जब बोर्ड का इंटरनल ऑडिट हुआ। इस मामले में सिक्योरिटी मैनेजर को गिरफ्तार किया गया। इस पर इल्ज़ाम है कि उसने IPL 2025 की 261 जर्सी चोरी की है, जिसकी कीमत 6.52 लाख रुपये बताई गई है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर दावा किया है कि उनकी मुदाखलत पर हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान जंग का खतरा टल गया था। उनके इस बयान पर लोकसभा में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ राहुल गांधी ने सख्त रद्द-ए-अमल जाहिर किया। राहुल गांधी का कहना है कि वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी इस मामले पर खामोश है, क्योंकि अगर वो कुछ बोलते हैं तो डोनाल्ड ट्रंप पूरी सच्चाई दुनिया के सामने रख देंगे। केरला के वायनाड में गुज़िश्ता बरस होने वाले चोरलमाला मंडक्कट्टी लैंड स्लाइड की बरसी के मौके पर कांग्रेस जनरल सेक्रेटरी और वायनाड से रुकने पार्लियामेंट प्रियंका गांधी ने एक बार फिर मरकज़ को सख्त तनकीद का निशाना बनाया है। उन्होंने न सिर्फ मुतासरीन के नाम एक जज्बाती ख़त लिखा, बल्कि पार्लियामेंट में अपनी तकरीर के दौरान मरकज़ से मुतालबा किया कि मुतासरा अफराद के लिए दिए गए कर्ज़ को माफ़ किया जाए और बहाली के लिए मुनासिब फ़ंड्स फौरी तौर पर जारी किए जाएं। छत्तीसगढ़ के ज़िला दुर्ग में 2 कैथोलिक ननों की गिरफ्तारी पर कांग्रेस ने पार्लियामेंट के अहाते में सख्त एहतजाज किया। ये ननें केरला से ताल्लुक़ रखती हैं। उन पर इंसानी स्मगलिंग और मजहब तब्दीली के इल्ज़ामात लगाए गए। कांग्रेस की जनरल सेक्रेटरी प्रियंका गांधी, रुकने पार्लियामेंट KC वेणुगोपाल और दीगर सीनियर लीडरान ने एहतजाज में शिरकत की। हिंदुस्तानी खलाई तहकीक इदारा इसरो और अमरीकी खलाई एजेंसी नासा की मुश्तरका काविश से तैयार करदा सैटेलाइट निसार को आज बरोज़ बुध शाम 5:40 पर आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा में वाक़ सतीश धवन स्पेस सेंटर से लॉन्च किया गया। ये मिशन ज़मीन की सतह की इंतहाई बारीक निगरानी के लिए तैयार किया गया है और उसकी कुल लागत 1.5 अरब अमरीकी डॉलर है। बिहार असेंबली इंतखाबात से पहले वज़ीर आला नीतीश कुमार ने एक और ऐलान कर दिया है। उन्होंने आशा और ममता कारकुनों के एजाज़िया में इजाफ़ा करने का फ़ैसला किया। नीतीश कुमार ने सेहत के शोबे में आशा कारकुनान की खिदमात की तारीफ़ करते हुए अपने एक्स हैंडल पर ख़ुद उनका एजाज़िया बढ़ाए जाने की इत्तला फराहम की है। सुप्रीम कोर्ट ने बिहार में इंतखाबी फहरिस्त की खुसूसी नज़रसानी की कार्रवाई को चैलेंज करने वाली दरख्वास्तों पर समाअत के लिए 12 और 13 अगस्त की तारीख मुकर्रर की है। जस्टिस सूर्यकांत और जस्टिस जोए मालिया बागची पर मुश्तमिल बेंच ने मंगल के रोज़ हिदायत जारी की। अदालत ने तमाम दरख्वास्त गुजारों से कहा है कि वो 8 अगस्त तक अपने तहरीरी दलाइल दाखिल करें। दरियासना अदालत उस्मा ने कहा कि अगर वोटर लिस्ट से बड़े पैमाने पर नामों को हज़्फ़ किए जाने की शवाहिद पेश किए जाते हैं तो इस पर कार्रवाई की जाएगी। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मंगल को एक बड़ा बयान देते हुए कहा कि हिंदुस्तान पर 20 से 25% दरामदी ड्यूटी आयद की जा सकती है। ताहम उन्होंने ये भी वाज़ेह किया कि अभी तक इस हवाले से कोई हतमी फ़ैसला नहीं किया गया। ट्रंप एयरफोर्स 1 में सहाफ़ियों से बात कर रहे थे, जहां एक रिपोर्टर ने उनसे पूछा कि क्या हिंदुस्तान ख़ुद को अमेरिका के बढ़े हुए टैरिफ के लिए तैयार कर रहा है। इस पर ट्रंप ने जवाब दिया कि उन्हें ऐसा नहीं लगता।
اگر آپ بیرون ملک میں ریئل اسٹیٹ میں سرمایہ کاری کرنا چاہتے ہیں تو اب سعودی عرب بھی اس فہرست میں شامل ہو چکا ہے۔ سعودی حکومت نے غیر ملکی شہریوں اور کمپنیوں کو ملک میں جائیداد خریدنے کی اجازت دے دی ہے۔ یہ تبدیلی ویژن 2030 کے تحت کی گئی، جس کا مقصد ملک کی معیشت کو تیل پر انحصار سے آزاد کرنا ہے۔ 25 جولائی 2025 کو سعودی حکومت کی ضد میں شائع ہونے والے اس قانون کے مطابق غیر ملکی شہری اب ملک کے کئی علاقوں میں جائیداد خرید سکتے ہیں۔ اس قانون کے نفاذ سے قبل 180 دنوں کی تیاری مدت رکھی گئی، یعنی کہ یہ قانون مؤثر طریقے سے جنوری 2026 سے نافذ العمل ہوگا۔ ادھر لوک سبھا میں حزب اختلاف کے قائد راہل گاندھی نے پہلگام حملے کو انتہائی ظالمانہ قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ جو کچھ ہوا وہ غلط ہوا۔ سبھی نے اس کی مذمت کی۔ ہم چٹان کی طرح منتخب حکومت کے ساتھ کھڑے۔ اس حملے کے بعد ہندوستانی فوج کے آپریشن سندور سے متعلق انہوں نے کہا کہ پاکستان کی ڈیفنس پر حملہ نہ کرنا غلطی تھی۔ پی ایم مودی کو چاہیے تھا کہ وہ فوج کو پوری چھوٹ دیتے، لیکن فوج کے ہاتھ باندھ دیے گئے۔ ساتھ ہی راہل گاندھی نے کہا کہ پی ایم مودی اپنی شبیہ چمکانے کے لیے سیکورٹی فورسز کا استعمال کرتے ہیں۔ لوک سبھا میں آپریشن سندور پر بحث کے دوران ڈی ایم کے رکن پارلیمنٹ کینی موزی نے وزیر اعظم نریندر مودی پر جم کر حملہ بولا۔ انہوں نے کہا وشو گرو نے اپنے ہی ملک کے لوگوں کو مایوس کر دیا۔ گروگرام ہریانہ میں ایک انسانی بحران پیدا ہو رہا ہے، کیونکہ ہزاروں بنگالی نژاد مسلمان تارکین وطن مزدور خوف کے مارے شہر سے نقل مکانی کر رہے۔ بہت سے لوگوں کا الزام ہے کہ انہیں ان کی زبان اور مذہب کی بنیاد پر پولیس کی جانب سے غیر قانونی حراست، ہراساں کرنے اور امتیازی سلوک کا سامنا ہے۔ اسرائیل اور فلسطین کے درمیان دیرینہ تنازع کا مستقل حل تلاش کرنے کے مقصد سے اقوام متحدہ میں ایک اعلیٰ سطحی کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، جس میں دنیا کے بیشتر ممالک نے شرکت کی۔ اس کانفرنس کے دوران مختلف ممالک نے دہائیوں سے چلے آ رہے اس مسئلے پر اپنا موقف واضح کیا۔ ہندوستان نے بھی اس کانفرنس میں شرکت کی اور اسرائیل فلسطین تنازع کے لیے 2 ریاستی حل کی حمایت کا اعادہ کیا ہے۔ منگل کو نیو یارک میں 2 ریاستی حل کانفرنس منعقد ہوئی تھی، جس کے شرکاء نے اسرائیل فلسطین تنازع کو 2 ریاستی حل کی بنیاد پر ختم کرنے کی ضرورت پر اتفاق کر لیا ہے۔ برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر نے اسرائیل کو سخت وارننگ دی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر اسرائیل نے غزہ میں جنگ بندی اور امن کے لیے ٹھوس اور واضح اقدامات نہیں کیے تو برطانیہ ستمبر میں فلسطین کو ایک آزاد قوم کے طور پر تسلیم کر لے گا۔ سپریم کورٹ سے بدھ کو راشٹریہ جنتا دل کے سربراہ بہار کے سابق وزیر اعلیٰ لالو یادو کو نوکری گھوٹالے معاملے میں بڑا جھٹکا لگا۔ عدالت عظمیٰ کا یہ فیصلہ تیجسوی یادو کی سیاست پر سنگین اثر ڈال سکتا ہے۔ عدالت نے ان کی درخواست کو مسترد کر دیا ہے۔ جموں کشمیر کے ضلع کٹھوعہ میں منگل کو بین الاقوامی سرحد کے نزدیک بی ایس ایف اہلکاروں نے ایک زرد رنگ کے پیکٹ سے 500 گرام ہیروئن برآمد کر لی، جو پاکستانی ڈرون کے ذریعے ہندوستانی حدود میں گرائی گئی تھی۔ برآمد شدہ منشیات کی بین الاقوامی مارکیٹ میں مالیت 2 کروڑ روپے سے زائد بتائی جا رہی ہے۔ غازہ کے سب سے بڑے ہسپتال شفا کے ڈائریکٹر ڈاکٹر محمد ابو سلمیہ نے خبردار کیا ہے کہ غازہ کے ہسپتال اس وقت اپنی تاریخ کی بدترین حالت میں پہنچ چکے ہیں۔ ان کا ماننا ہے کہ شفا میڈیکل کمپلیکس میں مریضوں کی تعداد اس کی اصل گنجائش سے 250% بڑھ چکی ہے۔ انہوں نے واضح کیا کہ خابی اسرائیل کی جانب سے دانستہ بھوکا رکھنے کی پالیسی اور دواؤں اور خوراک کی بندش کے باعث شہادتیں خطرناک حد تک بڑھ رہی ہیں۔ خابی ظالم صہیونی درندوں نے آج بدھ کے روز بیت المقدس گورنری کی شمالی مشرق میں واقع فلسطینی گاؤں النعمان کے تمام مکانات کو مسمار کرنے کا نیا حکم نامہ جاری کر دیا۔ ان گھروں کی مجموعی تعداد 35 ہے، جن میں 45 آباد رہائشی فلیٹ شامل ہیں۔ قابض ریاست نے حسب معمول انہیں بغیر اجازت تعمیر قرار دے کر مسماری کا جواز گھیر لیا ہے۔ اقوام متحدہ کے خصوصی نمائندہ برائے مقبوضہ فلسطین فرانسسکو البانیز نے انکشاف کیا کہ امریکہ کی جانب سے ان پر حالیہ اقتصادی پابندیاں ان کی زندگی اور پیشہ ورانہ ذمہ داریوں پر شدید خطرات مسلط کر رہی ہے۔ ناظرین گرامی، آج کی بات خاص بات میں اتنا، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ چینل حق نگر بن کر کچل دیتا ہے فتنوں کو، اگر گندی ہو پالیسی تو مرتے دیکھ کتنوں کو، اسی بازار میں بکتے ہوئے دیکھا ہے سپنوں کو، سبھی یکساں ہے یہ پیغام دو غیروں کو
اپنوں کو، وطن اہل وطن کا ہے گلے بے خار سیدھی بات۔